हाय गाइस, इंग्लिश लिटरेचर मेड इजी में खुशामदीद। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे द मेटाफिजिकल पोएट्स, जिसे लिखा है टी.एस. एलियट। इसमें हम इन पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। नंबर 1 है मुसन्नफ का तारुफ, नंबर 2 है पस मंजर बैकग्राउंड टू द मेटाफिजिकल पोएट्स, नंबर 3 है द सिग्निफिकेंस ऑफ द मेटाफिजिकल पोएट्स, डिफाइनिंग द मेटाफिजिकल पोएट्स, नंबर 5 है characteristics of metaphysical poetry, नंबर 6 है जॉनसन्स अप्रोच टुवर्ड्स मेटाफिजिकल पोएट्री, और नंबर 7 है एलियट्स अप्रोच टुवर्ड्स मेटाफिजिकल पोएट्री, नंबर 8 है यूनिफिकेशन ऑफ सेंसिबिलिटी, और नंबर 9 है डिसोसिएशन ऑफ सेंसिबिलिटी, नंबर 10 है मेटाफिजिकल सेंसिबिलिटी, और नंबर 11 पर हम बात करेंगे मिल्टन एंड ड्राइडन और मेटाफिजिकल पोएट्स। नंबर 12 है द मेटाफिजिकल पोएट्स एंड द मॉडर्न एज, और उसके बाद कंक्लूजन। सबसे पहले मुसन्नफ का तारुफ। टी.एस. एलियट का पूरा नाम है थॉमस स्टर्न्स एलियट। वो 26 सितंबर 1888 को मिसूरी, सेंट लुइस, अमेरिका में पैदा हुए। उन्होंने 4 जनवरी 1965 को 76 साल की उम्र में लंदन, बरतानिया में वफात पाई। लिहाजा वो अमेरिकन इंग्लिश शायर थे। उनके ज्यादा अहम जो लिटरेरी वर्क्स हैं, सबसे पहले पोएम्स द लव सॉन्ग ऑफ जे एल्फ्रेड प्रूफ्रॉक, वेस्टलैंड, 4 क्वार्टेट्स, और ड्रामा में शामिल हैं मर्डर इन द कैथीड्रल, द कॉकटेल पार्टी, एल्डर स्टेट्समैन, द फैमिली रियूनियन, और आखिरी नंबर पर है द कॉन्फिडेंशियल क्लर्क। बैकग्राउंड टू द मेटाफिजिकल पोएट्स। जेसी ग्रायरसन, उनका पूरा नाम है सर हर्बर्ट जॉन क्लिफर्ड ग्रायरसन। वो 16 जनवरी 1866 को पैदा हुए और 19 फरवरी 1960 को उनकी डेथ हुई। वो एक स्कॉटलैंड के लिटरेरी स्कॉलर, एडिटर और लिटरेरी क्रिटिक थे। मेटाफिजिकल लिरिक्स एंड पोएम्स ऑफ द 17th सेंचुरी टर्न टू बटलर जेसी ग्रायरसन की क्लासिक एंथोलॉजी है। ये 1921 में शाया हुई। इसमें लगभग 25 से ज्यादा शायरों की शायरी मौजूद है, और इस शायरी में क्या चीजें हैं? लव पोएम्स हैं, डिवाइन पोएम्स हैं, एलिजीज हैं, सटायर्स हैं, एपिसल्स हैं और मेडिटेशंस हैं। द मेटाफिजिकल पोएट्स एलियट का मजमून है, जो उन्होंने 1921 में तहरीर किया। ये मजमून टाइम्स लिटरेरी सप्लीमेंट में शाया हुआ। जेसी ग्रायरसन ने मेटाफिजिकल लिरिक्स एंड पोएम्स ऑफ द 17th सेंचुरी डन टू बटलर लिखे। द मेटाफिजिकल पोएट्स इसके रिव्यू के तौर पर लिखा गया, तहम इसकी अहमियत रिव्यू से कहीं ज्यादा बढ़कर है। एलियट का द मेटाफिजिकल पोएट्स बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल तनकीदी मजमून है। अंग्रेजी अदब की तारीख में ये बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है। ये मजमून डन और दीगर मेटाफिजिकल पोएट्स जो हैं, उनका गौर तलब जायजा पेश करता है। एक तवील अरसे तक मेटाफिजिकल पोएट्स को नजरअंदाज किया जाता था। ये मजमून उन्हें दिलचस्प अंदाज में पेश करता है। अपने इस मजमून में एलियट ने पहली बार डिसोसिएशन ऑफ सेंसिबिलिटी की इस्तिलाह इस्तेमाल की है। द सिग्निफिकेंस ऑफ द मेटाफिजिकल पोएट्स। सबसे पहले एलियट ने जेसी ग्रायरसन की इस स्कॉलरली काम की तारीफ की है। डॉक्टर जॉनसन एंड जॉनसन के नाम से भी जाने जाते हैं। उन्होंने मेटाफिजिकल पोएट्री की इस्तिलाह एब्यूज के तौर पर इस्तेमाल की। टी.एस. एलियट इस फ्रेज यानी मेटाफिजिकल पोएट्री के साथ अपने मजमून का आगाज करते हैं। ये मजमून बुनियादी तौर पर 3 सवालों पर बहस करता है। सबसे पहला सवाल है कि मेटाफिजिकल पोएट्स जो हैं, उन्होंने किसी मकतबे यानी स्कूल या तहरीक यानी मूवमेंट की बुनियाद डाली। दूसरा जो सवाल है कि मेटाफिजिकल शायर जो है, ये किसी मकतबा या तहरीक यानी अंग्रेजी स्कूल ऑफ पोएट्री, इंग्लिश स्कूल ऑफ पोएट्री या इंग्लिश मूवमेंट से किस कदर मुख्तलिफ है। यानी मेटाफिजिकल पोएट्स जो हैं, अगर आप उनको स्कूल कहते हैं या मूवमेंट कहते हैं, तो ये मेन इंग्लिश पोएट्री जो है क्या उससे मुख्तलिफ है। और तीसरा क्वेश्चन जो है कि मॉडर्न एज में
मेटाफिजिकल पोएट्स को पढ़ने की क्या अहमियत है। इस मजमून में टी.एस. एलियट मेटाफिजिकल शायरों की खराबी का भी जिक्र करता है, यानी उनके फॉल्ट्स जो है, उनके डीमेरिट्स जो है, उनकी वीकनेसेस जो है, उनकी भी निशानदही करता है। उन्होंने साबित किया है कि मेटाफिजिकल शायर अजीब हैं और ये साथ साथ लाजवाब भी है, बल्कि अजीम और बालग शायर हैं। दे आर ग्रेट पीपल एंड मैच्योर पोइट्स। वो अंग्रेजी शायरी के मरकजी धारे से अलग नहीं है, बल्कि वो तो अंग्रेजी शायरी के मरकजी धारे का तसलसल है। डिफाइनिंग द मेटाफिजिकल पोइट्स। एलियट इस बात से बखूबी आगाह थे कि मेटाफिजिकल पोइट्स को डिफाइन करना मुश्किल काम है। सबसे पहली मुश्किल ये है कि मेटाफिजिकल की इस्तिलाह को डिफाइन करना मुश्किल है। साथ ही वो खसूसियात जो मेटाफिजिकल पोएट्री को दूसरी शायरी से अलग करती हैं, उनकी निशानदही करना मुश्किल है। और दूसरी मुश्किल ये है कि इस बात का फैसला करना मुश्किल है कि वो कौन से शायर हैं जिन्होंने इन खसूसियात को मद्देनजर रखा और वो कौन से शायर हैं जिन्होंने इनकी कोई परवाह नहीं की। इसके अलावा उनकी शायरी में इन खसूसियात की निशानदही करना नामुमकिन है। 17वीं सदी के शुरू में शायरी के 3 मुख्तलिफ स्कूल थे। सबसे पहले नंबर पर जॉन डन का नाम आता है। वो लेट एलिजाबेथन शायर थे। उनकी शायरी चैपमैन, मार्वल और बिशप किंग से मिलती है। दूसरे नंबर पर बेन जॉनसन और उसके कोटली स्कूल ऑफ पोएट्री का नाम आता है। तहम ये शायरी जो है ये अगली सदी में दम तोड़ गई, खत्म हो गई। तीसरे नंबर पर हर्बर्ट, वॉगन, क्रैशो, इनकी रिलीजियस शायरी आती है। लिहाजा शायरी के ये जो 3 स्कूल ऑफ थॉट हैं, इन तमाम मकातबे फिक्र में मुश्तरक खसूसियात तलाश करना मुश्किल है। इनमें कॉमन चीजें जो हैं वो मौजूद नहीं है। इसलिए हम इस बुनियाद पर शायरों की ग्रुप बंदी नहीं कर सकते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मेटाफिजिकल पोएट्री। एलियट मुनासिब मिसालों के साथ मेटाफिजिकल पोएट्री की खसूसियात बयान करते हैं। सबसे पहले वो डन और कौले की शायरी में सिमली की वजाहत बयान करते हैं। डन की एक नज्म है अ वैलिडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग। इसमें शायर ने कंपस की कंसीट इस्तेमाल की है। और कंसीट क्या होती है? इट इज लाइक अ मेटाफर। अ कंसीट मेक्स अ कंपैरिजन बट द ऑब्जेक्ट्स आर वेरी डिसिमिलर। तो अ वैलिडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग डन की जो नज्म है, इसमें एक कंसीट यूज हुई है कंपस की। अ कपल फेस्ड विद एब्सेंस फ्रॉम ईच अदर्स इज लाइकन टू अ कंपस। यानी एक जोड़ा जो है, जो एक दूसरे से प्यार करता है, वो एक दूसरे से अलग है और इस कंपस के साथ उनकी इस अलैदगी को पेश किया गया है। दूसरे नंबर पर एलियट ने किसी तस्वर की तश्कील में कार फरमा तेज सोच की तकनीक का जिक्र किया है। इसे इंग्लिश में कहते हैं रैपिड एसोसिएशन ऑफ थॉट। मिसाल के तौर पर डन की एक नज्म है अ वैलिडिक्शन ऑफ वीपिंग। इसमें 3 इमेजेस हैं। एक जुग्राफिया दान दुनिया का नक्शा बयान करता है, शायर की महबूबा आंसू बहाती है, और तीसरा इमेज जो है कि एक बहुत बड़ा सैलाब है। ये तीनों इमेजेस एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। शायर ने बड़ी मुहारत के साथ इन्हें यकजान किया है। शायर अपनी महबूबा के आंसुओं और दुनिया के नक्शे में मुशाबहत पर जोर डालता है। ये दोनों ही इस कदर ताकतवर हैं कि ये हर चीज को बहाकर ले जा सकते हैं। नंबर 3, डन फर्क फर्क इमेजेस में कंट्रास्ट और फिर उन्हें यकजा करके कारी पर गहरे असरात मुरतब करता है। उनकी एक नज्म है द रेलिक। अ ब्रेसलेट ऑफ ब्राइट हेयर अबाउट द बोन रेलिक से ली गई है। इस लाइन में ब्राइट हेयर और बोन एक दूसरे से बिल्कुल फर्क चीजें हैं। शायर ने उन्हें ऐसा यकजा किया है कि ये कारी पर गहरे असरात मुरतब करता है। फर्क फर्क इमेजेस में मुआजना और फिर उन्हें यकजा करना, उन्हें आपस में फ्यूज कर देना सिर्फ डन की शायरी की खसूसियत नहीं है,
बल्कि एलिजाबेथन ड्रामेटिस्ट जो हैं वो भी इस किस्म का रुझान रखते थे। जैसा कि शेक्सपियर का ड्रामे जो है, वेबस्टर हैं, और इसी तरह से टोर्नियर, इनके ड्रामों में भी इस तरह का रुझान जो है वो पाया जाता है। इससे जाहिर होता है कि डन काउले और दीगर अदीबों का ताल्लुक एलिजाबेथन रिवायत से है, ना कि किसी नए मकतबे से है, ना कि किसी न्यू स्कूल ऑफ पोएट्री के साथ है। डन की शायरी में पाए जाने वाली नुमायां खसूसियात एलिजाबेथन अदीबों में भी मौजूद हैं। जॉनसन्स अप्रोच टुवर्ड्स मेटाफिजिकल पोएट्री। जॉनसन पहला शख्स है जिसने मेटाफिजिकल पोएट्स की इस्तिलाह इजाद की। दरअसल उन्होंने ये इस्तिलाह डन, क्लीवलैंड और काउले के लिए इस्तेमाल की थी। मेटाफिजिकल पोएट्री को डिफाइन करते हुए बेन जॉनसन ने इस किस्म की शायरी के नकास यानी इसके डीमेरिट्स जो हैं, इसकी वीकनेसेस जो हैं, इसके फॉल्ट्स जो हैं, उनको मद्देनजर रखा है। उन्होंने अपनी तसनीफ लाइफ ऑफ काउले में बयान किया है कि मेटाफिजिकल पोएट्री में मुतजाद ख्यालात को जबरदस्ती करके एक दूसरे से जोड़ा गया है। द मोस्ट हिट्रोजीनियस आइडियाज आर योक्ड बाय वायोलेंस टुगेदर। उन्होंने मेटाफिजिकल पोएट्स पर इल्जाम आयद किया है कि वो अपनी शायरी में मुतजाद ख्यालात को मिलाते हैं और वो अपने जहन के मुताबिक उन्हें यकजा करने पर मजबूर करते हैं। एलियट के मुताबिक मुतजाद ख्यालात को यकजा करने की बहुत सारी मिसालें दी जा सकती हैं और सभी शायर जो है वो ऐसा करते हैं। बेन जॉनसन की शायरी में भी मुतजाद ख्यालात को यकजा करने का रुझान पाया जाता है। एलियट ने अपने इतराज की हमायत में हर्बर्ट काउले, शब किंग और कुछ दूसरे शायरों का हवाला पेश किया है। लिहाजा एलियट ने नतीजा अक्स किया है कि मेटाफिजिकल पोएट्री को दूसरी शायरी से अलग नहीं किया जा सकता है। बेन जॉनसन ने मेटाफिजिकल पोएट्री में जिस फॉल्ट की निशानदही की है उसका वजूद ही नहीं है और मुतजाद ख्यालात को यकजा करने का रुझान सभी शायरों में पाया जाता है। एलियट्स अप्रोच टुवर्ड्स मेटाफिजिकल पोएट्री। एलियट के मुताबिक किसी ऐब या कमजोरी की बुनियाद पर मेटाफिजिकल पोएट्री को डिफाइन करना कोई हेल्दी साइन नहीं है, बल्कि ये फजूल है। बेन जॉनसन जैसा होनहार और हसास निकात भी ऐसा करने में नाकाम रहा। बेन जॉनसन इंग्लिश के प्रोफेसर थे। मेटाफिजिकल पोएट्री को डिफाइन करने के लिए और उसकी खसूसियात बयान करने के लिए एलियट मुस्बत नुक्ता नजर का मशवरा देते हैं। उनका ख्याल है कि अगर हम पहले उनकी कमजोरियां तलाश करते हैं और उसकी बुनियाद पर उन्हें डिफाइन करते हैं तो ऐसा नहीं कर सकते हैं, बल्कि हमें पहले मुस्बत होना चाहिए। वो साबित करते हैं कि डन और 17वीं सदी के दीगर शायर साबका दौर की पैदावार थे और गैर मामूली खसूसियात के हामिल थे। यूनिफिकेशन ऑफ सेंसिबिलिटी। क्वीन एलिजाबेथ I और किंग जेम्स I, उनके जमाने के शायरों में यूनिफाइड सेंसिबिलिटी नजर आती है। क्वीन एलिजाबेथ I के जो टाइम के जो शायर हैं वो एलिजाबेथन शायर कहलाते हैं और किंग जेम्स I के टाइम के शायरों को जैकोबियंस भी कहा जाता है। एलियट के नजदीक सेंसिबिलिटी से मुराद फीलिंग या सेंस इंप्रेशन वसूल करने की सलाहियत नहीं है, बल्कि इससे बढ़कर सेंसिबिलिटी से मुराद एक ऐसी सलाहियत है, एक ऐसी फैकल्टी है जो थॉट और फीलिंग को यकजान बनाती है और मुतजाद तजर्बात को एक नई सूरत अता करती है। एलिजाबेथन शायर इतने हसास थे कि उन्हें वसी पैमाने पर पढ़ा जाता था। वो जो कुछ पढ़ते उस पर सोचते थे, उस पर मेडिटेशन करते थे। उनका इल्म, उनकी स्टडी और मेडिटेशन जो है, उनका थॉट जो है, उनके महसूस करने पर बहुत असरअंदाज हुआ और यूं उनकी फीलिंग जो है वो बदल गई। यही वजह है कि चैपमैन और दीगर शोरा की शायरी में a sensuous apprehension of thought, a unification of thought and feeling, reaction of thought into feeling मौजूद है। उनका मुतालिया और सोच, यानी जो वो पढ़ते थे और जिस पर मेडिटेशन करते थे,
ان کے احساس کو بدل دیتا ہے، ان کی فیلنگز کو تبدیل کر دیتا ہے۔ ان کی شاعری اسی تبدیل شدہ احساس اور سوچ اور احساس کی آمیزش یعنی یونیفیکیشن اور سنتھسس آف تھاٹ اینڈ فیلنگ ظاہر کرتی ہے۔ ایلیٹ نے ٹھوس مثالوں سے ثابت کیا ہے کہ ڈن اور ماڈرن پوئٹس جو ہیں ان کی شاعری میں یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی اور فیوژن آف تھاٹ اینڈ فیلنگ دیکھی جا سکتی ہے، تاہم ٹینیسن اور براؤننگ کی شاعری میں ان چیزوں کی کمی ہے۔ یہ شاعر سوچتے تو ہیں، سوچتے بھی ہیں، لیکن وہ اپنی سوچ کو گلاب کی خوشبو کی طرح فوراً محسوس نہیں کرتے ہیں۔ جب انسان گلاب کے پھول کو سونگتا ہے اس کی خوشبو جو ہے فوراً وہ محسوس کر سکتا ہے، لیکن ٹینیسن اور براؤننگ کا پرابلم یہ ہے کہ وہ سوچتے بھی ہیں، ان میں فیلنگز بھی ہیں، لیکن یکدم نہیں آتی ہیں، یعنی ان بیلنسڈ ہے۔ تو ٹینیسن اور براؤننگ کی شاعری جو ہے اس میں تھاٹ اور فیلنگ جو ہے ان میں بیلنس نہیں ہے۔ ڈسوسیشن آف سینسیبلٹی، ڈن اور ہربرٹ کے بعد شاعری میں بہت زیادہ تبدیلیاں رونما ہوں۔ شاعر سوچ اور احساس یعنی تھاٹ اور فیلنگ کو یکجا کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھے ہیں۔ یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی جاتی رہی اور ڈسوسیشن آف سینسیبلٹی قائم ہوئی۔ یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی دراصل ڈسوسیشن آف سینسیبلٹی کا اپوزٹ ہے۔ بعد کے شاعر یا تو سوچ سکتے تھے یا پھر محسوس کر سکتے تھے، یعنی اس دور میں تھاٹ اور فیلنگ جو ہے ان میں بیلنس نہیں تھا۔ انٹلیکچوئل شاعر جو ہیں صرف سوچنے پر اکتفا کرتے تھے، جبکہ دوسرے شاعر صرف محسوس کر سکتے تھے۔ مثلا جو رومانٹک پوئٹس ہیں وہ صرف فیلنگ پر زور دیتے تھے، ان کی شاعری میں فیلنگ جو ہے وہ دیکھی جا سکتی ہے۔ 18ویں صدی کے شاعر انٹلیکچوئلز تھے، وہ سوچتے تھے مگر محسوس نہیں کرتے تھے، ان میں تھاٹ تو تھا مگر فیلنگز نہیں تھی، ان میں فیلنگ کا فقدان تھا۔ 19ویں صدی کے رومانٹک شاعر وہ فیل کرتے تھے، ان میں فیلنگز تھیں، تاہم ان میں تھاٹ کی کمی تھی۔ ٹینیسن اور براؤننگ جو ہیں وہ سوچ و بچار کر سکتے تھے، یعنی ان میں تھاٹ تھا، لیکن اپنے تجربات کو شاعری میں نہیں ڈھال سکتے تھے۔ ایلیٹ کے مطابق ٹینیسن اور براؤننگ شاعر تو ہیں، وہ سوچتے بھی ہیں، لیکن وہ اپنے خیال کو گلاب کی خوشبو کی طرح فوراً محسوس نہیں کرتے ہیں۔ ڈن کے نزدیک خیال ایک تجربہ تھا، اس خیال نے اس کی فیلنگز اس کو بہت زیادہ متاثر کیا اور اس کو تبدیل کیا۔ کسی شاعر کا ذہن جب کام کے لیے پوری طرح تیار ہوتا، لیس ہوتا ہے، وہ تجربے کو مسلسل کنٹینیوسلی یکجان کرتا رہتا ہے، فیوز کرتا رہتا ہے، جبکہ ایک عام انسان جو ہے اس کا تجربہ بے ترتیب، بے قاعدہ اور ٹکڑوں میں بکھرا ہوتا ہے۔ تو اس کا اثر کیا ہوتا ہے کہ عام انسان کو محبت ہو جاتی ہے، یا پھر ایلیٹ نے بیان کیا ہے کہ وہ سپنوزا کا مطالعہ کرتا ہے۔ سپنوزا ایک فلاسفر تھا، اور ان دونوں تجربات کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایک عام انسان جو ہے وہ ٹائپ رائٹر کے شور سے یا کھانے کی خوشبو سے اس کا تھاٹ جو ہے، اس کا تجربہ جو ہے وہ بے ترتیب ہو سکتا ہے، بے قاعدہ ہو سکتا ہے اور ٹکڑوں میں بکھر سکتا ہے۔ تاہم اس کے برعکس شاعر کے ذہن میں اس قسم کے تجربات جو ہیں وہ ہمیشہ نئی صورتیں اختیار کرتے ہیں۔ میٹافزیکل سینسیبلٹی، میٹافزیکل پوئٹس کے پاس حساسیت یعنی سینسیبلٹی جو ہے اس کا طریقہ کار تھا، میکنزم آف سینسیبلٹی اسے کہا جاتا ہے۔ یہ طریقہ کار یونیفائڈ سینسیبلٹی کہلاتا ہے۔ اس کی مدد سے وہ مختلف متضاد تجربات کو یکجان کر سکتے تھے اور اپنے خیالات کو گلاب کی خوشبو کی طرح فوراً شدت سے محسوس کرتے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ سینسوس امیجری، حسی منظر کشی جو ہے اس کے ذریعے اپنے خیالات کا اظہار کرتے تھے۔ اپنے نظموں میں ڈن اپنے خیالات کو سینسوس امیجری کے ذریعے
فارم کرتے ہیں، ان کو شکل دیتے ہیں۔ بنیادی طور پر سینسوس امیجری جو ہے اس کے ذریعے ہی یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی جو ہے مناسب اظہار تلاش کرتی ہے۔ تو سینسوس امیجری جو ہے یہ تھاٹ اور فیلنگ کو یونیفائی کرنے میں بہت زیادہ مدد فراہم کرتی ہے۔ ملٹن اینڈ ڈرائیڈن 17ویں صدی کے شاعر ایلزبتھن ڈرامہ نگاروں کے جانشین تھے۔ ایلزبتھ دور کے ڈرامہ نگار سادہ تھے، آرٹیفیشل تھے، مصنوعی تھے، وہ ڈیفیکلٹ تھے اور لاجواب تھے، لہذا میٹافزیکل پوئٹس جو ہے ان کی شاعری میں اس طرح کا رجحان دیکھا جا سکتا ہے۔ ان کے بعد ملٹن اور ڈرائیڈن کا ٹائم شروع ہوتا ہے، تاہم ان کے اثرات کوئی زیادہ صحت افزا نہیں تھے۔ ان کی شاعری میں ڈسوسیشن آف سینسیبلٹی کا رجحان غالب تھا۔ ماڈرن ایج میں انگریزی شاعری نے ڈسوسیشن آف سینسیبلٹی سے چھٹکارا حاصل کیا ہے۔ ملٹن اور ڈرائیڈن عظیم شاعر تھے، شاعری کے میدان میں انہوں نے بے پناہ خدمات انجام دی۔ ان کے زیر اثر انگریزی زبان جو ہے یہ پاکیزہ ہوئی اور بہت زیادہ بہتر ہوئی، لیکن ان شاعروں میں فیلنگ کا فقدان تھا۔ کنٹری چرچ یارڈ تھامس گرے کی ایلیجی ہے، یہ 1750 میں لکھی گئی اور 1751 میں شائع ہوئی۔ اس میں فیلنگ یعنی احساس جو ہے وہ کوئی تسلی بخش نہیں ہے، اس میں فیلنگ کا فقدان ہے، فیلنگ کی کمی ہے۔ To His Coy Mistress is a metaphysical poem written by the English author and politician Andrew Marvell۔ ان کا یہ کلام جو ہے اس میں یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی کی جھلک پائی جاتی ہے۔ 18ویں صدی کے شروع میں سینٹیمنٹل ایج کا آغاز ہوا۔ 18ویں صدی کے شروع میں شاعروں نے سوڈو کلاسکس کی انٹلیکچوئل شاعری سے بغاوت کی۔ سوڈو کلاسکس کون سے ہیں؟ 18ویں صدی کے ادیب، رائٹرز جو ہیں، پوئٹس جو ہیں، ڈراماٹسٹ جو ہیں، جو آرٹ اور ادب میں کلاسیکل قواعد و ضوابط کی پابند تھے۔ کلاسیکل قواعد و ضوابط جو گریک اور لیٹن پوئٹری میں موجود تھے۔ ان کی شاعری میں سوچ یعنی تھاٹ اور فیلنگ یعنی احساس میں توازن نہیں تھا۔ The Triumph of Life was the last major work by Percy B. Shelley before his death in 1822۔ اس کے اندر اور کیٹس کی دوسری ہائپرین جو ہے اس میں یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی کی کوشش دیکھی جا سکتی ہے۔ ان دو ورکس میں یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی کی کوشش کی گئی ہے۔ شیلے اور کیٹس ابھی جوان تھے کہ ان کی ڈیتھ ہوئی۔ ٹینیسن اور براؤننگ جو ہیں ان کے جانشین تھے، انہوں نے صرف تھاٹ پر توجہ مرکوز کی۔ ان کی شاعری میں تھاٹ ہے لیکن فیلنگ نہیں ہے۔ شاعری کے حوالے سے انہوں نے اسٹیٹ آف مائنڈ یعنی ذہنی کیفیت جو ہے اور جو فیلنگ ہے، احساس ہے، اس میں توازن قائم کرنے کی کوشش کی، لیکن انہیں شاعری کی صورت دینے میں ناکام رہے۔ جہاں تک میٹا فزیکل پوئٹس کا تعلق ہے، ان میں فالٹس تھے، ان میں کمزوریاں تھیں، ان میں نقائص تھے، لیکن ان کی خوبی یہ تھی کہ وہ اپنی اسٹیٹ آف مائنڈ یعنی تھاٹ جو ہے اور فیلنگ جو ہے ان کو مناسب الفاظ اور مناسب تخیل میں بیان کرنے کی کوشش کرتے تھے اور ہمیشہ کامیاب رہتے تھے۔ وہ بہت قابل تھے کہ ان کی یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی کو لفظوں میں دیکھا جا سکتا ہے۔ وہ یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی کو لفظوں کی صورت دے سکتے تھے، اس لیے بعد کے شاعروں کی نسبت وہ زیادہ قابل اور زیادہ بہتر تھے۔ The Metaphysical Poets and the Modern Age۔ اس کے بعد ایلیٹ ایج آف ڈن اور ماڈرن ایج کے درمیان گہری جو مماثلت پائی جاتی ہے، جو سملیرٹیز پائی جاتی ہیں، ان کا جائزہ پیش کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میٹا فزیکل پوئٹس اور ماڈرن پوئٹس جو ہیں ان کے درمیان بھی سینسیبلٹی کا جائزہ پیش کرتے ہیں۔ میٹا فزیکل پوئٹس مشکل ہیں، ماڈرن پوئٹس کو بھی مشکل کی پابندی کرنی چاہیے، انہیں مشکل ہونا چاہیے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ شاعر فلسفے یا کسی اور مضمون میں دلچسپی لیں، تاہم ہماری موجودہ تہذیب جو ہے وہ شاعروں سے مشکل کا تقاضا کرتی ہے، کمپلیکسٹی کا تقاضا کرتی ہے۔
ایلیٹ فرماتے ہیں کہ ہماری تہذیب جو ہے گریٹ ورائٹی اور کمپلیکسٹی کو سمجھتی ہے. یہ ورائٹی اور کمپلیکسٹی جو ہے ریفائنڈ سینسیبلٹی سے کھیلتی ہے تو کیا ہوتا ہے، اس سے مختلف قسم کے بہتر نتائج پیدا ہوتے ہیں. شاعر کو زیادہ سے زیادہ جامع ہونا چاہیے، اس کو پرکشش ہونا چاہیے، اس کو تلمیحی ہونا چاہیے یعنی انڈائریکٹ ہونا چاہیے، اور اگر ضروری ہو تو زبان کو اپنے معنی میں ڈھالنا چاہیے. لہذا دور جدید کا شاعر ماڈرن پوئٹ جو ہے ان میں بھی ایسے تصورات اور طریقے استعمال کرتا ہے جو بڑی حد تک میٹا فزیکل شاعروں سے ملتے جلتے ہیں. میٹا فزیکل پوئٹس دور جدید کے شاعروں کی طرح پیچیدہ اور تیزی سے بدلتے ہوئے زمانے میں رہتے تھے. یعنی میٹا فزیکل پوئٹس کی دنیا جو ہے وہ بھی بدل رہی تھی، ان میں بھی کمپلیکسیز تھیں، اور جو ماڈرن پوئٹس ہیں ان میں بھی یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں، اور دونوں کا کانٹیکسٹ جو ہے تناظر جو ہے وہ ملتا جلتا ہے. میٹا فزیکل پوئٹس کی طرح دور جدید کا شاعر بھی سینسیشنز میں کھو جاتا ہے اور احساس یعنی فیلنگز کو خیال یعنی تھاٹ یا ذہنی کیفیت میں ڈھال دیتا ہے. دوسرے لفظوں میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ڈن اور دوسرے میٹا فزیکل پوئٹس جو ہیں براہ راست انگریزی شاعری کا مین سٹریم جو ہے وہ اسی میں آتے ہیں، اور ماڈرن پوئٹس جو ہیں دور جدید کے شاعر جو ہیں انہی کی اولاد ہیں. یہ سلسلہ براہ راست ایلزبتھن ایج سے ماڈرن ایج تک چلتا آیا ہے. ملٹن اور ڈرائڈن کے بارے میں مشہور ہے، ملٹن اینڈ ڈرائڈن آر ماسٹرز آف لینگویج بٹ ناٹ آف دا سول. ان میں لینگویج تو اچھی تھی، خوبصورت لینگویج کا یوز کرتے ہیں، لیکن وہ روح کو گرما نہیں دیتے ہیں، وہ روح کو اٹریکٹ نہیں کرتے ہیں. بدقسمتی سے ملٹن اور ڈرائڈن کے زیر اثر یہ سلسلہ جو ہے کچھ عرصے کے لیے رکا رہا. یعنی تھاٹ اور فیلنگ میں جو بیلنس ہے وہ ان کے ٹائم میں ان کی شاعری میں نہیں دیکھا جاتا ہے. شاعر کو صرف اپنے دل میں جھانک کر نہیں لکھنا چاہیے. ملٹن اور ڈرائڈن جو ہیں وہ ایسا ہی کرتے تھے. ایلیٹ فرماتے ہیں ان کے بقول انہیں اپنے دماغ، نظام عصبی، نروس سسٹم اور ڈائجسٹو سسٹم جو ہے ان میں بھی جھانکنا چاہیے تھا. شاعر میں مختلف صلاحیتیں اور سینسیبلٹیز پائی جاتی ہیں. شاعر کے پاس یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی ہونی چاہیے، یعنی وہ اس قابل ہونا چاہیے کہ تھاٹ اور فیلنگ کو بیلنس کر سکے اور اپنی شاعری میں اس کا اظہار کرے. صرف اس طرح کی شاعری جو ہے وہی کمپلیٹ پوئٹری ہوتی ہے. تاہم یہ پیچیدہ یعنی کمپلیکس اور ڈیفیکلٹ ہوتی ہے. میٹا فزیکل اور ماڈرن شاعروں میں اس قسم کی کمپلیکسٹی جو ہے وہ کاملیت اور پختگی جو ہے وہ بھی پائی جاتی ہے. یعنی جو میٹا فزیکل اور ماڈرن شاعر ہیں ان کی شاعری میں اس قسم کی پیچیدگی، کاملیت اور پختگی جو ہے وہ پائی جاتی ہے. تو میٹا فزیکل پوئٹس جو ہیں اور جو ماڈرن پوئٹس ہیں ان کی شاعری ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہے. آخری حصے میں ایلیٹ میٹا فزیکل پوئٹس کا یوں دفاع کرتا ہے. اس کے مطابق سنجیدہ شاعر بھی انوکھے یعنی عجیب قسم کے، دھندلے جو مبہم ہوتے ہیں، جو زیادہ کلیئر نہیں ہوتے ہیں، جاہل اور نادان ہو سکتے ہیں. میٹا فزیکل پوئٹس جو ہیں ان کے خیالات صرف ان کی ملکیت نہیں، اس طرح کے خیالات دوسرے شاعروں میں بھی ملتے ہیں. ایلیٹ کے مضمون دا میٹا فزیکل پوئٹ سے ہم 3 نتائج اخذ کر سکتے ہیں. نمبر 1، میٹا فزیکل پوئٹس جو ہیں ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ تھاٹ اور فیلنگ کی پابندی کرتے تھے. وہ متضاد خیالات کو یکجا کر دیتے ہیں. اگر 17ویں صدی میں 17th سینچری میں ڈسوسیشن سینسیبلٹی وجود میں نہ آتی اور یونیفیکیشن سینسیبلٹی کا فقدان نہ ہوتا تو وہ میٹا فزیکل نہ کہلاتے. جدید شاعر زبان کے استعمال اور خیالات کے اعتبار سے میٹا فزیکل شاعروں کی طرح بننا چاہتے ہیں.
اس لیے میٹا فزیکل پوئٹس براہ راست انگریزی شاعری کے دھارے میں آتے ہیں. وہ انگریزی شاعری کی جو ٹریڈیشنل لائن ہے اس سے الگ نہیں ہے. تو یہ ریفرنسز ہیں. آپ اگر مزید اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں یہ بکس ہیں, آپ ان میں سے دیکھ سکتے ہیں. فرینڈز, اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے آپ اس کو لائک کریں, کمنٹ کریں اور دوسرے کے ساتھ شیئر کریں. تھینکس فار واچنگ.